फैज हमीद के कोर्ट मार्शल की कार्रवाई जारी, तमाम सबूत देखे जा रहे हैं। फैज हमीद ने जो कुछ किया उस वक्त की सियासी हुकूमत की एमा पर किया। फौज को सियासत के लिए इस्तेमाल करने की वारदात की कोशिश की गई जो कामयाब नहीं हुई। सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक फौज रियासत का एक इदारा और हुकूमत के साथ खड़ी होती है। कलदम टीटीपी के साथ मुज़ाकरात फौज नहीं उस वक्त की हुकूमत ने किए। हम भी जवाब मांग रहे हैं कि हमारा खून बहाने वालों के साथ मुज़ाकरात क्यों किए गए। कौमी तराने की बेहुरमती, सफारती आदाब की खिलाफ वर्जी, पाकिस्तान ने अफगान कौंसल खाने की वजाहत मुस्तरद कर दी। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुहिबुल्लाह शाकिर पाकिस्तान के वीजे पर मौजूद और सफारतकार का स्टेटस एंजॉय कर रहे हैं। भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करा दिया। सफारती महाज पर कोई भी कदम उठाने का इख्तियार है। अफगानिस्तान की सरजमीन मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। कालादम टीटीपी के ठिकानों की तफसीलात मौजूद, अफगानिस्तान कार्रवाई करे। अली बिन गंडापुर की अफगानिस्तान से बराह रास्त मुज़ाकरात की कोशिश नाकाम, मुंह की खाना पड़ गई। बातचीत मरकजी हुकूमतों का काम, ये हमारा दायरे इख्तियार नहीं। अफगान काउंसिल जनरल मुहिबुल्लाह शाकिर का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की पेशकश पर जवाब। कहा पाकिस्तान ने 45 साल अफगान मुहाजिरीन की मेहमान नवाजी की, हर किस्म के ताउन के लिए तैयार और अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें देने से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट की वजाहत। इलेक्शन कमीशन का फैसले पर अमल दरामद के लिए तीसरा इजलास। इंट्रा पार्टी इलेक्शन तस्लीम न होने तक पीटीआई का तंजीमी ढांचा मौजूद नहीं। कानूनी टीम की इलेक्शंस एक्ट में तरमीम पर ब्रीफिंग। आइन बनाना, तरमीम करना और कानून बनाना सिर्फ पार्लियामेंट का इख्तियार है। आईनी तरमीम के लिए मुशावरती अमल जारी। वकला तंजीमों को ऑन बोर्ड लिया गया। बार एसोसिएशंस का मुत्तफिक न होने का तासुर गलत है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बैरिस्टर अकील की न्यूज कॉन्फ्रेंस बोले किसी शख्सियत के लिए तब्दीली नहीं कर रहे, तमाम जमातें इस्लाहात पर मुत्तफिक हैं। आईनी तरामीम पार्लियामेंट का इख्तियार, पीपल्स पार्टी का दो टोक मौक़िफ़। मुज़ाकरात के बदले बानी की रिहाई का मुतालबा पीटीआई की ब्लैकमेलिंग करार। शर्जील मेमन ने कहा तहरीक इंसाफ ने 9 मई और डिजिटल दहशतगर्दी नहीं की, इन मुकदमात का सामना करें। पीटीआई के दौर में बंदूक की नोक पर हुकूमत की गई। असद कैसर ने कई गैर कानूनी बिल पास कराए। तालिबान की कानून साजी का इख्तियार तस्लीम, कोई भी तरमीम आइन के बुनियादी ढांचे से मुतसादिम नहीं होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट बार के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान नुमाइंदा वकला इजलास का एलामिया। झूठे और बेबुनियाद मुसव्विदे पर साजिशी अनासिर की जानिब से कौम को यरगमाल बनाने की मजम्मत। मुजव्विजा आइनी मुसव्विदा फौरी तौर पर सामने लाने का मुतालबा। वकला की कमेटी तश्कील 7 रोज में तहरीरी सिफारिशात हुकूमत को पेश करेगी। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को तब्दील करने का इलेक्शन कमीशन का हुक्म कालदम। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने इलेक्शन ट्राइब्यूनल तब्दीली के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुना दिया। चीफ जस्टिस हाईकोर्ट ने मामला इलेक्शन कमीशन को वापस भेज दिया, दोबारा फैसला करने की हिदायत। शरह सूद में कमी, IMF से मुमकिना डील के मस्बत असरात। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तारीखी तेजी, पहली बार 82,000 पॉइंट्स का संग मील अबूर। 100 इंडेक्स में 1500 से जायद पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट ने बुलंदी का नया रिकॉर्ड बना दिया। बिजली सार्फिन को 487 अरब रुपए की सब्सिडी देने का मंसूबा। वजारत तवानाई के तैयार करदा प्लान की तफसीलात सामने आ गई। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के डाटा से मुस्तहिकीन का तयन होगा। 200 यूनिट तक 380, 300 यूनिट तक 160 अरब रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। इसराइल की इलेक्ट्रॉनिक दहशतगर्दी, लेबनान में पेजर्स के बाद वॉकी टॉकीज और दीगर डिवाइसेस में धमाके। हमलों में 32 अफराद शहीद। इसराइल जमीनी जंग की भी तैयारी करने लगा। 10,000 फौजी गजा से लेबनान की सरहद पर मुंतकिल। हिजबुल्लाह के इसराइल पर जवाबी रॉकेट हमले, फौजी तंसीबात को निशाना बनाया। 15 इसराइली फौजी जख्मी, कई मकामात पर आग भड़क उठी। लेबनान में धमाकों का सबब बनने वाले पेजर्स इसराइली कंपनी ने तैयार किए। न्यूयॉर्क टाइम्स तफसीलात सामने ले आया। इसराइली अफसर ने अखबार को बताया पेजर्स की बैटरीज में धमाका खेज मवाद मौजूद था। हिजबुल्लाह के लिए पेजर अलग से तैयार किए गए।
اسرائیل کا لبنان حملوں کا دبے لفظوں میں اعتراف، وزیر دفاع کی فوج اور خفیہ اداروں کو شاباش۔ امریکہ کا ایک بار پھر حملوں سے لا تعلقی کا اظہار، امریکی وزیر دفاع کی اسرائیل کو پھر حمایت کی یقین دہانی۔ صورتحال پر سلامتی کونسل کا اجلاس جمعہ کو طلب، اقوام متحدہ میں فلسطین پر اسرائیلی قبضے کے خلاف قرارداد بھی منظور، جنرل اسمبلی کا قبضہ 1 سال کے اندر ختم کرنے کا مطالبہ، قرارداد پاکستان، ترکی اور دیگر ممالک نے پیش کی، OIC اور سعودی عرب کا خیر مقدم۔ لبنان میں سائبر حملے تشویشناک، اسرائیل کی جارحیت پورے خطے کے لیے خطرہ قرار، پاکستان کا لبنان کی خود مختاری اور سلامتی کی حمایت کا اعلان، مقبوضہ کشمیر میں نام نہاد انتخابات کا ڈرامہ مسترد، مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کا مطالبہ، ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا وزیراعظم 23 ستمبر سے اقوام متحدہ جنرل اسمبلی اجلاس میں شریک ہوں گے، عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ پاک امریکہ مضبوط پارٹنرشپ ہمارے اور دنیا کی سلامتی کے لیے اہم، عالمی اور علاقائی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے پاکستان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، امریکی صدر جو بائیڈن کا عزم، پاکستان کے نئے سفیر سے ملاقات میں گفتگو، کہا دہشت گردی کے مشترکہ خطرات سے نمٹنے کے لیے دونوں ممالک کے تعاون کو سراہتے ہیں، مشترکہ ایجنڈے کو آگے بڑھانے کے لیے مل کر کام کرنا چاہتے ہیں۔ پچھلے 4-5 سال کی خرابیاں دور کر رہے ہیں، تیزی سے بہتری آ رہی ہے، مہنگائی خود بخود کم نہیں ہوئی، اس کے پیچھے ہماری کاوشیں ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ساہیوال ڈویژن کے ارکان اسمبلی سے گفتگو، ہر شہر میں ڈولفن فورس اور خوبصورتی کے لیے PHA بنانے کا اعلان، روایتی میلے بھی بحال کرنے کی ہدایت، پاکپتن میں مذہبی سیاحت کے فروغ کے لیے جامع پلان طلب۔ تحریک انصاف کی لاہور میں جلسے سے متعلق درخواستیں، ہائی کورٹ کی لارجر بینچ بنانے کی سفارش، جلسے سے پہلے پولیس کا لاہور میں کریک ڈاؤن، تحریک انصاف کے 40 سے زائد کارکنوں کو حراست میں لے لیا، شاہدرہ کے قریب 20 سے زائد کنٹینرز بھی پکڑ لیے۔ PTI MNAs کو پنجاب ہاؤس میں جبری حراست میں رکھنے کا الزام، بیرسٹر گوہر کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت، IG عدالت نے پیش، بتایا متعلقہ DPOs کے مطابق 3 ارکان اسمبلی اپنے گھروں میں، 1 بیرون ملک ہیں، عدالت نے سماعت پیر تک ملتوی کر دی۔ توہین آمیز مواد شیئر کرنے پر خاتون کو سزائے موت، پیکا ایکٹ، خصوصی عدالت کے جج نے فیصلہ سنا دیا، مجرم کو سزا کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا حق حاصل ہوگا۔ پسند کی شادی کرنا جرم بن گیا، کراچی اورنگی ٹاؤن میں ملزم نے بہن اور بہنوئی کو قتل کر دیا، سائرہ اور نجم نے 15 روز پہلے پسند کی شادی کی تھی، ملزم گرفتار۔ سکھ رہنما گرپتونت سنگھ پنو کے قتل کی سازش کا الزام، امریکی عدالت نے بھارتی قومی سلامتی کے مشیر اجیت دوول اور را کے سابق سربراہ سامت گوئل کو طلب کر لیا۔ پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کے انتظامات کا جائزہ، ICC وفد کا SSU ہیڈ کوارٹرز اور راولپنڈی اسٹیڈیم کا دورہ، حکام کی سیکیورٹی پر بریفنگ، چیمپئنز ٹرافی آئندہ سال فروری مارچ میں پاکستان میں شیڈیولڈ۔ اور دنیا فٹ بال پر سکہ جمانے والے کرسٹیانو رونالڈو کا سکہ پرتگال میں چلے گا، پرتگال نے رونالڈو کی جرسی نمبر 7 اور تصویر والا سکہ جاری کر دیا۔